बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। कॉस्मेटिक सर्जरी भी काफ़ी इन है आजकल, और एक बड़ी ही हिट न्यूज़ मैं आज आपको बता रही हूँ रिलेटेड टू कॉस्मेटिक सर्जरी। खूबसूरत यंग फेमस एक्ट्रेस मर चुकी है 3-4 दिन पहले, और किस वजह से मरी हैं वो भी मैं बता दूँ, बोटॉक्स की वजह से। जी फ्रेंड, खूबसूरती इंक्रीज़ करवाने के लिए और पॉपुलैरिटी ज़्यादा गेन करने के लिए इस एक्ट्रेस ने काफ़ी सारी सर्जरीज़ करवाई थी, और उन सर्जरीज़ की वजह से इनकी बॉडी में हो गई थी प्रॉब्लम, और इनके बॉडी ऑर्गन्स भी हो गए थे ख़राब। फ्रेंड, मैं आपको सबसे पहले बताऊं वो कौन सी एक्ट्रेस हैं। वो बड़ी ही खूबसूरत, पॉपुलर और यंग एक्टर है अर्जेंटाइन की सिल्वीना लोयस। फ्रेंड, आपने देखा है शक्ल तो इनकी वैसे खूबसूरत है काफ़ी, और इनको अगर हम देखते हैं तो हम कहते हैं कि उनको इस तरीके की सर्जरीज़ की ज़रूरत नहीं थी। मगर अगर किसी शोबिस की लाइन में आए और आप अगर यूरोप को देखें तो उनकी टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा आगे है, मगर अगर देखा जाए तो जितनी भी आर्टिफिशियल चीज़ें हैं वो इंसान के लिए पॉइज़न का काम देती हैं। अब मैं आपको सबसे पहले बताऊं कि सिल्वीना के साथ हुआ क्या। सिल्वीना ने आज से तकरीबन ऑलमोस्ट 12 साल पहले सबसे पहले अपनी हिप की सर्जरी करवाई थी। इस कॉस्मेटिक सर्जरी का बेसिक पर्पज़ ये था कि वो ब्यूटी एनहांस हो उनकी, और उनकी पॉपुलैरिटी में और फेम में इजाफा हो। बट फ्रेंड, यहाँ पर हुआ क्या कि ये तमाम चीज़ें जो उन्होंने सर्जरीज करवाई थी, यानी कि उन्होंने पहले हिप की सर्जरी करवाई थी, उसके बाद भी उन्होंने छोटे मोटे लेज़र्स है और जो लिप्स सर्जरी है वो करवाई, उन्होंने इंजेक्शंस लगवाए, ड्रिप्स लगवाई ब्यूटी एनहांस करने के लिए, जो मुख्तलिफ प्रोसीजर्स हैं। अब इससे हुआ ये कि उनको अपनी बॉडी में लगी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम। उनकी रूटीन लाइफ पे शुरू में अफेक्ट नहीं हुआ, मगर उनको डेली की लाइफ में पता चलता था कि मेरी कुछ ना कुछ ऑर्गन्स में प्रॉब्लम हो रही है, और ऑर्गन्स में प्रॉब्लम की वजह से उन्होंने फिजिशियन से दोबारा कांटेक्ट किया। उनको डॉक्टर्स ने कुछ मेडिसिन दे दी, जिसकी वजह से उनकी बॉडी दोबारा से नॉर्मल हो गई। अब लाइफ उनकी चलती रही, वो फिल्म्स भी लेती रही और एडवर्टाइजमेंट्स में भी आती रही, मॉडलिंग में भी आती रही। ग्रेजुअली फिर उनको कुछ प्रॉब्लम हुई, जिसमें उनको लगा कि उनकी बॉडी सही तरह से फंक्शंस पे नहीं कर रही है। फिर वो फिजिशियन के पास गई, अगेन डॉक्टर्स ने उनको मेडिसिन दी और वो नॉर्मल हो गई। इस तरीके से ये टाइम ड्यूरेशन चलती रही, और ग्रेजुअली होते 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 12 ईयर्स का अरसा जो है वो गुजर गया। मीनवाइल उनकी बॉडी इन तमाम 12 सालों में प्रॉपर फंक्शन पे नहीं कर रही थी। उनकी बॉडी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स थी। अब जब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई और उनको लगा कि उनके जो कुछ फंक्शंस हैं, स्पेशली रिप्रोडक्टिव फंक्शंस हैं, और उनको कुछ यूरिन में भी इशू लगा, तो वो अपने फिजिशियन के पास गई और उन्होंने डिटेल में अपना जो है एग्जामिन करवाया अपने आप को। तो फिर उनके कुछ टेस्ट हुए। अब जब टेस्ट हुए तो टेस्ट में पता चला कि उनकी किडनीज जो हैं वो प्रॉपर काम नहीं कर रही हैं। अब तक ये आइडेंटिफाई नहीं हुआ था बॉडी में अनऑर्गेनाइजेशन कैसे आ रही है। अब जब किडनीज का पता चला तो उसके बाद उन्होंने फर्दर एग्जामिन करवाया अपने आप को, मुख्तलिफ उनके टेस्ट हुए, लेबोरेटरी में रिपोर्ट्स गईं। जब रिपोर्ट्स आई तो ये आइडेंटिफाई हुआ कि उनकी बॉडी में कुछ केमिकल्स हैं जो कि उनकी बॉडी में फंक्शन सही तरीके से नहीं करने दे रहे। जो नेचुरली फंक्शन प्रोसीड होता है, जो नेचुरली फंक्शन अल्लाह ताला की तरफ से प्रोसेस होता है, वो नहीं हो पा रहा, जिसमें ब्लड सर्कुलेशन भी है, जिसमें किडनी का भी इशू है, जिसमें यूरिन है, जिसमें रिप्रोडक्टिव सिस्टम है। ये तमाम चीज़ें उनकी सही नहीं थी, और इनके हार्ट बीट्स भी इन्वॉल्व थे उसमें। अब यहाँ पे सिस्टम काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो गया था, जिसमें उनको होना पड़ा एडमिट हॉस्पिटल में। जब वो हॉस्पिटल में एडमिट हुई, और ये हॉस्पिटल में तकरीबन 79 डेज रही हैं, और वही जो फिजिशियन था जिसने इनका बोटॉक्स किया था और कॉस्मेटिक सर्जरी की थी, वही इनको ट्रीट कर रहा था, और 12 साल से ये उसी फिजिशियन से अपना ट्रीटमेंट करवा रही थी, चाहे जो भी मेल फंक्शन हो रहा हो बॉडी में, जो भी प्रॉब्लम हो रही हो। 12 साल में उनके फिजिशियन ने आज तक ये नहीं बताया कि उनको जो प्रॉब्लम हो रही है उन केमिकल्स की वजह से हो रही है, जो उनकी बॉडी में ब्यूटी एनहांस करने की वजह से जा रहे थे। आइदर वो ड्रिप की शक्ल में हो, आइदर वो इंजेक्शन की शक्ल में हो, आइदर वो किसी लिक्विड सिरप की शक्ल में हो।
تو فرینڈ یہاں پر 79 ڈیز وہ ہاسپٹل میں رہیں. انیشیلی یہ کوشش کی گئی کہ ان کی ایک کڈنی جو کہ خراب ہو رہی ہے وہ صحیح کر دی جائے. کافی ٹائم لگا, کافی ٹریٹمنٹس ہوئے اور وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ رہیں, سفر بھی کر رہی تھی وہ آبویسلی وہ تکلیف سے, مگر وہ ہوپ فل تھی کہ وہ ٹھیک ہو جائیں گی. بٹ لاسٹ میں کیا ہوا کہ ان کا جو کڈنی تھی وہ ریموو کرنی پڑی. اب وہ سروائیو کر رہی تھی ایک کڈنی پہ. یہاں پر ڈاکٹرز نے ایڈوائز دی کہ آپ کڈنی ٹرانسپلانٹ کروا لیں, اور ڈیفینیٹلی ٹرانسپلانٹ کا پروسیجر چل رہا تھا, مگر ان کو بہت دیکھ کے ٹرانسپلانٹ کرنا تھا کیونکہ ان کی پوری ہی باڈی جو ہے وہ افیکٹڈ ہوئی ہوئی تھی کیمیکل سے, تو ان کی باڈی میں کوئی بھی فنکشن پراپر نہیں ہو پا رہا تھا. تو اس وجہ سے ٹرانسپلانٹ کرنے میں تھوڑا سا ٹائم ڈیوریشن ریکوائر ہوا. اب اسی ٹائم ڈیوریشن میں ان کی باڈی کے سارے فنکشن جو تھے وہ ان آرگنائزڈ ہو رہے تھے اور وہ سروائیو نہیں کر پا رہی تھی. کچھ ہی دنوں پہلے ڈاکٹرز نے نوٹس کر لیا تھا کہ یہ سروائیو نہیں کر پائیں گی, وہ صرف مشینز پر زندہ تھی. فائنلی 31 اگست کو ان کی ڈیتھ ہو گئی. اب جب ڈیتھ ہوئی اس کے بعد آبویسلی ان کی جو فیملی ممبرس تھے, ان کی جو امی تھی, وہ تمام لوگوں نے یہ انویسٹیگیٹ کروایا کہ ایسا کیوں ہوا, کیونکہ ایسی کوئی بیماری ان کو نہیں تھی جس کی وجہ سے تمام جو باڈی کے فنکشنز ہیں یا آرگنز ہیں وہ کام کرنا چھوڑ دیں. رزلٹ کیا پتا چلا کہ جو کیمیکلز ان کو دیے جا رہے تھے آئیدر کسی بھی فارم میں دیتے وہ بیوٹی انہانس کرنے کے لیے, وہ کیمیکلز ان کی باڈی اور ان کی بلڈ میں ایڈجسٹ نہیں ہو پائے. اور ان کے فزیشین نے پھر بھی یہ نہیں دیکھا کہ میرا جو پیشنٹ ہے وہ ایک طریقے سے میرا کلائنٹ بھی ہے, مجھے پے کر رہا ہے, میں اس کی بیوٹی انہانس تو کر رہا ہوں, مگر اس کی باڈی ایڈجسٹ کر پا رہی ہے یا نہیں ان کیمیکلز کو, ان میڈیسنز کو. ہوتی ہیں وہ کوئی بیماری دور کرنے کے لیے نہیں دی جاتی کہ اس سے آپ کو ایک صحت مل جائے, اس سے آپ کی تکلیف دور ہو جائے. جیسے نزلہ کھانسی ہوتا ہے, فیور ہوتا ہے, تو میڈیسن دی جاتی ہیں, وہ اس بیماری کو ریموو کرتی ہیں ہماری باڈی سے, ان کے جو خراب بیکٹیریا ان کو ختم کر دیتی ہیں. یہاں پر ان کو جو کیمیکلز دیے جا رہے تھے ان میں ہیلتھ کی سیفٹی نہیں تھی, اس میں صرف بیوٹی انہانس کرنا تھا اور ان کی باڈی ایڈجسٹ نہیں کر پا رہی تھی ان تمام کیمیکلز کو. ڈائٹ اچھی تھی, ہیلدی تھی, تو اس وجہ سے 12 ایئرس کا ڈیوریشن جو ہے وہ برداشت کیا ان کی باڈی نے. بٹ فرینڈ ایٹ لاسٹ کڈنی پہ اثر ہوتا رہا ان تمام کیمیکلز کا. یہ میسج ہے ان تمام بیوٹی انہانس کرنے والے کا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی اللہ کی قدرت سے لڑ لیں گے, ہم بیوٹی انہانس کر لیں گے. ایک لمیٹڈ وے تک تو صحیح تھا, مگر آج کل جس طریقے سے یہ پروسیجرز آ رہے ہیں اور ٹیکنالوجی کے نام پر لوگوں کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ اتنا زیادہ ہائی ٹیکنالوجیکل کنٹری ہے, وہاں کے فزیشین اس چیز کو کور نہیں کر پائے. ایون کہ ان کے ڈاکٹرز پر کیس ہو چکا ہے اور اس کو 7 ایئرس تک جو ہے جیل کی سزا ہو چکی ہے, مگر ان کی ماں یہ کہتی ہے کہ یہ سب ہونے سے میری بیٹی مجھے واپس نہیں مل جائے گی. تو فرینڈ اس کا میسج یہ ہے کہ ہم لوگ یہ سمجھیں کہ بیوٹی انہانس کرنے کے چکر میں یہاں کی لیڈیز بھی کچھ نہیں دیکھ رہی. آپ دیکھیں میڈیا پہ دکھایا جاتا ہے کوئی ڈرپ لگوا رہا ہے, کوئی انجیکشن لگوا رہا ہے, کوئی منہ میں سرنجز ٹھسایا ہوا ہے. تو یہ ہماری غلط فہمی ہے. آپ یہ سوچیں کہ جب ٹیمپریری طور پہ وہ انجیکشن لگاتے ہی اسکن بالکل ہارڈ ہو جاتی ہے, تو کیا وہ نیچرل پروسیس کو ہیزرڈ نہیں پہنچا رہی ہوگی؟ یہ تمام چیزیں سوچ کے اسٹیپ رکھیں. خوبصورت بنیے, مگر جب آپ کی زندگی ہوگی تبھی آپ خوبصورت لگیں گے. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے, بیل آئیکن پہ کلک کر دیجیے گا. I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.